बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत और आफियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम देखने और सुनने वालों को सलामत रखे। दोस्तों, आज सुबह सुबह हमने अपनी मार्केट में नाश्ता किया। आज इतवार का दिन है और आज हमारे दोस्त काजी सलाहुद्दीन अयूबी साहब, जो कि हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, उनकी आज महफ़िल है जो कि सालाना महफ़िल होती है। तो आज वहाँ हमने जाना है इंशाअल्लाह रावलपिंडी डेला रोड में। तो अभी वहाँ दावत भी है और वहाँ पर मेहमान ख़ुसूसी हमारे शायर इस्लाम मुफ्ती सईद अरशद अल हुसैनी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। तो इंशाअल्लाह अभी हम साबान भाई का इंतज़ार कर रहे हैं। हमारे दोस्त साबान भाई वो आ रहे हैं, तो वो आ जाएँ, पहुँच जाएँ हमारे पास, फिर हम यहाँ से रवाना होंगे इंशाअल्लाह। और जब वहाँ पहुँचेंगे तो वहाँ पर इंशाअल्लाह आपको मुफ्ती साहब के कलाम भी सुनाएँगे, मुफ्ती साहब की ज़ियारत भी करवाएँगे, काजी साहब से भी आपको मिलवाएँगे इंशाअल्लाह, उनकी ज़ियारत भी करवाएँगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ, मोहम्मद हकीम ज़ारी ऑफिशियल। पहले भी हमने बहुत सारे व्लॉग्स अपलोड किए, इंशाअल्लाह अब भी अपलोड होंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मेरे मामू ज़ुबैर मज़ारी साहब, जो कि मसरूफ़ हैं अपने कामों में, और सैफ़ुर्रहमान भाई उधर घूम रहे हैं, ये भी हमारे साथ महफ़िल पे जा रहे हैं इंशाअल्लाह। सैफ़ुर्रहमान भाई, आप भी जाएंगे ना हमारे साथ महफ़िल में इंशाअल्लाह? ज़रूर जाएंगे इंशाअल्लाह। हमारे साबान भाई भी तशरीफ़ ले आए हैं, माशाल्लाह पहुँच गए हैं। तो अभी हम रवाना होने लगे हैं। साबान भाई कैसे हैं? खैरियत से? सभी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह साबान भाई पहुँच गए हैं, तो अभी हम रवाना होने लगे हैं इंशाअल्लाह। तो दुआ में याद रखें। मेरे आका के दीवाने परवाने मस्ताने, मेरे आका के दीवाने परवाने मस्ताने, उन्हें गुल लिखूंगा मैं, गुल फाम लिखूंगा मैं, सुन्नी मैं सहाबा को सलाम लिखूंगा, मैं हूँ सुन्नी मैं सहाबा को सलाम लिखूंगा, सुबह शाम लिखूंगा मैं, सरेआम लिखूंगा, मैं हूँ सुन्नी मैं सहाबा को सलाम लिखूंगा। नाजरीन, हम प्रोग्राम पर पहुंचने वाले हैं इंशाअल्लाह। काजी सलाहुद्दीन अयूबी साहब से भी हम आपकी मुलाकात करवाते हैं इंशाअल्लाह बहुत जल्द। नाजरीन, हम माशाअल्लाह जामे अफ़सा पहुंच चुके हैं। इज़्ज़त के मौके में हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त काजी सलाहुद्दीन अयूबी साहब तशरीफ़ फरमाए माशाअल्लाह। बहुत मसरूफ़ है आज, इनको हम तंग कर रहे हैं। काजी साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? खैरियत से? कैसे हमारा वीलॉग बन रहा है, तो हम मस्जिद की ज़ियारत के लिए आए थे। ये हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती फारूक साहब। बहुत आप हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हज़रात ने आकर मुझे एक मोहब्बत दी। आपने कामयाब प्रोग्राम किया, हमारा बड़ा दिल खुश हुआ। हम आपको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हज़रात आए और इस इलाके में ये पहला और अजीम शान प्रोग्राम हो गया, और आप हज़रात के आने से, आपकी दुआएं और हज़रत मुर्शिद साहब के जो कदम मुबारक की वजह से अल्लाह ने हमें आज इज़्ज़त से नवाजा है। और काजी साहब, हम आपके इस इदारे में आज पहली बार आए हैं, बहुत दिल खुश हुए। यकीन करें, बस दुआ फरमाएं अल्लाह ताला आपको हासिदीन की हसद से, फितनों से महफूज रखे माशाअल्लाह। बहुत नाजरीन, अब हम आपको जलसगाह की तरफ लेके चलते हैं। मुफ्ती साहब के कलाम साहिबे कुरान आप हैं, हुजूर मेरी जान आप हैं, खुदा के लश्कर के वो सिपाही, खुदा के लश्कर के वो सिपाही है, जिगरा जग का पहाड़ जैसा। गूंजती अज़ानें सबका किस्सा है, पढ़ा जाने वाला कुरान मेहनत किसकी है? आप और हम कलमा पढ़ते हैं, ये मेहनत किसकी है? दीदी खान में कब्रें किनकी हैं? मुल्तान में सोने वाले कौन हैं? बलोचिस्तान शंकर के पहाड़ों में कब्रें किनकी हैं? कराची काबुल कंधार में सोने वाले कौन हैं? यही बात कहना चाहता हूँ कि हमें आकाश से मिलाया, नाम अल्लाह का सिखाया, हमें आकाश से मिलाया, नाम अल्लाह का सिखाया, मैं नस्ल सहाबा की गुलाम लिखूंगा, मैं सुन्नी में सहाबा को सलाम लिखूंगा, मैं सुन्नी में सहाबा को सलाम लिखूंगा। दोस्तों, आप वीडियो में देख सकते हैं शायर इस्लाम मुफ्ती सईद अरशद अल हुसैनी साहब, काजी सलाहुद्दीन अयूबी साहब और दुनिया के मायानाज ख़तीब हज़रत मौलाना शबीर अहमद कश्मीरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। और मौलाना शबीर अहमद कश्मीरी साहब की साहिबजादी भी बैठी हुई हैं, जो कि हज़रत मुफ्ती साहब के बहुत कलाम भी सुनती हैं और पढ़ती भी हैं माशाअल्लाह।
تو وہ بھی آپ کو انشاءاللہ کلام بھی سنائیں گی، تو آپ ضرور سنیے گا۔ لہذا آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ہمارے مانسرہ سے تشریف لائے ہوئے دوست حضرت سے ملاقات کر رہے ہیں، بہت دور سے آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ ہم موجود ہیں ادھر ماشاءاللہ، لوگ مفتی صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بہت دور دور سے لوگ تشریف لائے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں بہت سارے لوگ مل رہے ہیں۔ تو ناظرین ابھی ہم دکھاتے ہیں سیف الرحمان بھائی کی مفتی صاحب سے ملاقات۔ ماشاءاللہ سیف الرحمان بھائی مفتی صاحب سے مل رہے ہیں اور محبتیں حاصل کر رہے ہیں، بہت ہمارے اچھے بھائی ہیں سیف الرحمان بھائی ماشاءاللہ۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں محمد زبیر مزاری صاحب مفتی صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں۔ ناظرین اس کے بعد ہم اپنے ملاقات کی جھلکیاں آپ کو دکھاتے ہیں۔ سچ کا سفیر سچ کا ترجمان میرا پیارا ارشد ہے سنیوں کی جان، سچ کا سفیر سچ کا ترجمان میرا پیارا ارشد ہے سنیوں کی جان، جیوے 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 میرا ارشد سعید، سنیوں کا پیر میرا ارشد سعید، ختم نبوت کا پاسبان ہے، عشاق صحابہ کا ترجمان ہے، سنیوں کے دل کا حکمران ہے، ساری سنی قوم کا یہ مان ہے، سچ کا سفیر سچ کا ترجمان میرا پیارا ارشد ہے سنیوں کی جان، سچ کا سفیر سچ کا ترجمان میرا پیارا ارشد ہے سنیوں کی جان، جیوے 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 میرا ارشد سعید۔ ناظرین یہ ہیں ہمارے بہت پیارے دوست ہر دل عزیز محبتوں والے ساتھی مفتی فاروق صاحب، جن سے ہم نے پہلے بھی ملاقات اپنی کروائی تھی کراچی میں، یہ لوگ لیے تھا، تو آج پھر مسئلہ موجود ہے، کیا فرمائیں گے آپ؟ بس آپ کے شہر میں بہت خوشی ہوئی، کیسے کا سارا پروگرام تھا، ماشاء اللہ بڑا ماحول تھا ان کا، ان کے خلوص کی برکت ہے، یہاں بڑی لوگوں کی کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی، ہمیں بڑی خوشی ہوئی، انہوں نے کیسے ہمیں بڑی محبت دی، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ادھر ہمارے تقی صاحب آئے تو ہماری خوشی میں اور دوبارہ ہو گئی، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، ہمیشہ ہم سے محبت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محبتوں کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو اصحاب رسول کے ساتھ ساری زندگی ان کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق دے، اور ہماری زندگی بھی اصحاب رسول کے نام ہمیشہ رہے، اور مرد تب تک اللہ تعالیٰ ہمیں اصحاب رسول کی محبت سے وابستہ ہے۔ ہمارے دوست ہیں، ہاں یہ بھی بہت مصروف ہیں، تو آج الحمدللہ ہمارا جو مدرسے کا سالانہ پروگرام تھا بہت ہی بہترین پروگرام ہوا، لیکن انتہائی زیادہ کثیر تعداد ہونے کی وجہ سے پروگرام ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ اگرچہ پروگرام اختتام پذیر ہو گیا، لیکن جو عوام الناس ہمارے مہمان مرد حضرات جتنے بھی آئے ہوئے ہیں فی الوقت ان کا رش کم نہیں ہو رہا، اور الحمدللہ یہ ہمارے جامعہ سیدہ حفصہ کی کامیابی ہے کہ یہ اس نئی تعمیر جو شدہ بلڈنگ ہے، اس میں ہمارا یہ پہلا سالانہ پروگرام ہے، اور الحمدللہ انتہائی کامیاب رہا، اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہمارے دلوں کی دھڑکن اور ہر دل عزیز شخصیت حضرت مولانا مفتی سعید ارشد الحسینی صاحب کا اخلاص ہے، جو صحابہ سے بلوث محبت ہے، اس محبت کے جذبے کو سننے کے لیے ہر مرد زن جوان بوڑھا اور بچے سارے تشریف لائے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے دوست مفتی عبدالبصیر صاحب ماشاءاللہ بہت ہمارے اچھے دوست ہیں، سب ہم ویلوگ بنا رہے ہیں، تو ہم ان کا ویلوگ میں آپ کو بھی لے لیں، کیا فرمانا چاہیں گے؟ ہمارے بھائی وکیل اداری صاحب ماشاءاللہ بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں، دینی پروگرامات میں دینی لوگوں کے ساتھ ان کا لگاؤ بڑا ہے، ہر جگہ پہنچتے ہیں، اور سوشل میڈیا کے حوالے سے ایکٹیو رہتے ہیں، ان کے ولاگ دیکھا کریں، ان کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ناظرین آج آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا بھی لوگ اس میں ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی، ہماری اچھی مفتی صاحب کی زیارت بھی کی ہوگی، تو انشاءاللہ ہم ایسے ہی ویڈیوز بناتے رہیں گے
تو ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا, محمد تقی مزاری آفیشیل کو. مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.